बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है कि अमरीकी हुकूमत और इंटेलिजेंस में फड्डा हो गया है और किस मामले पे गज़ा में इसराइली जो स्लॉटर की हमायत की जा रही है और इसराइल की जानिब से जो किरदार अदा किया जा रहा है उस पर नाज़रीन बहुत बड़ा फड्डा हुआ है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बड़ी और अहम खबर है कि शाम के बागी दहशत गर्दों ने जो इस वक्त हुकूमत में है उन्होंने नाज़रीन जो ईरान के अंदर दमिश्क में ईरान का सफारत खाना उसके ऊपर हमला कर दिया है। एक अहम ऑफिसर जो है उनको कत्ल कर दिया गया, जिसके बाद ईरान ने बदला लेने का ऐलान किया। इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे और इसके साथ जुड़ी हुई मजीद जो खबरें नाज़रीन वो भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल मशरक़ वस्ता के अंदर तो बदल ही रही है, लेकिन जैसे जैसे नई अमरीकी हुकूमत जो है वो आ रही है तो उसके साथ ही मजाज भी बदलना शुरू हो गए, बल्कि यूं कह लीजिए कि 180 डिग्री का जो यू टर्न है वो लिया जाने लगे। नाज़रीन, मैंने आपको कुछ दिन पहले बताया था कि अमरीकी इंटेलिजेंस, उसके बाद अमरीकी सेंटकॉम यानी उनकी जो सेंट्रल कमांड है, उनके अहम तरीन अफसरान और उसके बाद जो बाइडन इंतज़ामिया के अंदर मौजूदा जो जितने भी ऑफिसर्स थे, ख़ास तौर पे जो प्रीवियस जो इसकी गवर्नमेंट के दौरान डोनाल्ड ट्रंप की जो प्रीवियस टेनोर था उसके दौरान जो इनके सेंटकॉम के चीफ थे जो फ्रैंक मैकेंजी थे, उनके करीबी जितने भी ऑफिसर थे उन सबको फारग करने के लिए एक मुकम्मल तैयारी कर ली गई। नाज़रीन, ये सब कुछ हो क्यों रहा है? उसकी वजह यह है कि जो कुछ भी जो बाइडन इंतज़ामिया के जो ऑफिसर्स थे उनकी जानिब से किया जा रहा है उसको इस वक्त नाज़रीन डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से पसंद नहीं किया जा रहा। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि वो जंगों को ख़त्म करेंगे और मामला जो है वो अपने कंट्रोल में लाएंगे। अब नाज़रीन हो ये रहा है कि इसराइल की जंग की हमायत के हवाले से बड़े मामलात खड़े होना शुरू हो गए। जो खबर आ रही है वो बड़ी अहम है और इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आने वाले दिनों के अंदर जो अमरीकी हुकूमत है उसका लाएअमल क्या होगा। नाज़रीन, एक तो आपको ये बताते चलें कि इस वक्त बड़ी तादाद में खुद इसराइली जो फौजी हैं वो अपनी फौज से रिजाइन करना शुरू हो चुके हैं। और जो इसके अलावा बड़ी खबर आ रही है नाज़रीन वो इस वक्त अमेरिका से आई है। अमेरिका में नाज़रीन हुआ ये है कि उनकी जो इंटेलिजेंस एजेंसी है उनके और अमरीकी हुकूमत के दरमियान काफ़ी ज़्यादा इख्तलाफात सामने आ गए हैं। आपको पता, पहले जो इसराइली इंटेलिजेंस है उसके और जो इनकी हुकूमत है उनके दरमियान भी इख्तलाफात थे और उसके बाद जो इंटेलिजेंस ऑफिसर है उसने जो चीफ है उसको फिर फारिग किया गया। उसके बाद उनके वज़ीर दिफा को भी फारिग किया गया। अब नाज़रीन जो खबर आ रही है वो ये है कि इस वक्त जो अमेरिका के अंदर इनकी एक अहम ऑफिसर हैं, उन्होंने नाज़रीन एक बड़ा कदम उठाया है और वो ये है कि जोसेफ गुलियो जो है ये एक अहम तरीन इनकी रुकन है, इसकी इंटेलिजेंस की ऑफिसर हैं। उन्होंने नाज़रीन जो अमेरिकन रिप्रेजेंटेटिव्स हैं यानी जो अमेरिकन हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव है वहाँ पे एक ब्रीफिंग हो रही थी और अमूमन ये होता है कि जो इंटेलिजेंस इदारे हैं उनके सरबराहान और या उनके ऑफिसर जो उस पर काम कर रहे होते हैं वो ब्रीफिंग देते हैं अपने जो पॉलिटिकल लीडर्स होते हैं उनको। तो उसमें एक जो ऑफिसर थी नाज़रीन जोसेफिन गुलिबियो जो है उन्होंने फौरी तौर पर वहाँ पर बड़ा ही बाशगाफ अंदाज में अमरीका की इसराइल के लिए गैर मशरूत हमायत और जो कुछ गजा के अंदर किया जा रहा है उसकी शदीद मुखालफत की और कहा कि जो हमारे पास इंटेलिजेंस इत्तलात हैं वो ये हैं कि वहां पर गजा में मासूम बच्चों को जला जला के मारा जा रहा है। यानी जो इंटेलिजेंस इदारे हैं वो चीख उठे हैं कि वहां पे इतनी खौफनाक मौत का शिकार बच्चों को किया जा रहा है कि पहले वो बेचारे भूख से और दीगर बीमारियों की वजह से मर रहे हैं, लेकिन इसराइल की जानिब से उनके ऊपर इतना जुल्म किया जा रहा है और अमेरिका उस जुल्म और उस जबर के अंदर उनका हिस्सेदार है। जिसके बाद नाज़रीन अमेरिका जो कि आज़ादी इजहार का चैंपियन बनता है उसने क्या किया, उसने उस ऑफिसर को न सिर्फ उनका माइक बंद कर दिया बल्कि उन्हें सिक्योरिटी के जरिए बाहर निकाल दिया। नाज़रीन, ये
جو ہاؤس آف ریپریزنٹیٹیو ہے یہاں سے ان کو باہر نکال دیا اور کہا جی کہ آپ یہاں پہ نہیں ٹھہر سکتی کیونکہ آپ بولتی ہیں. تو یہ ناظرین کچھ معاملات ہوئے. اور ناظرین یہ اس سے یہ بھی ثابت ہو رہا ہے کہ ان کے آپس میں کافی زیادہ معاملات خراب ہیں. اس وقت جو صورتحال بنی ہوئی ہے نا اس میں کافی زیادہ آپس میں ان کے معاملات خراب ہیں. انٹیلیجنس ادارے جو بار بار جو بائیڈن کو یہ رپورٹ دے رہے تھے اور اسے کہہ رہے تھے کہ حالات قابو سے باہر ہو رہے ہیں اور وہاں پہ بہت ہی خوفناک صورتحال پیدا ہو چکی ہے تو اس ظلم کو بند کرو، لیکن وہ باز نہیں آ رہا تھا. لیکن اب ناظرین یوں لگ رہا ہے کہ ٹرمپ انتظامیہ کی جانب سے ایسے جو لوگ ہیں جو اس کی حوصلہ شکنی کر رہے ہیں ان چیزوں کی، ان کی حوصلہ افزائی کی جائے گی. اس کے بعد ناظرین آپ کو ایک اور بڑی خبر بتائیں. وہ بڑی خبر ہے ناظرین کہ شام کے اندر اس وقت جولانی جو اس وقت وہاں پہ سربراہ ہیں ان باغیوں کا جنہوں نے شام پہ قبضہ کیا ہے، تو انہوں نے ناظرین اپنے آپ کو تو بڑا سیولائز پیش کرنے کی کوشش کی. ہم بڑے سیولائزڈ ہیں تو ہم تو بڑا اچھا لے کے چلیں گے. لیکن ناظرین ہوا کیا کہ انہوں نے پہلے بھی ایرانی سفارت خانے کے اوپر حملہ کیا اور وہاں پہ سید حسن نصر اللہ کی اور قاسم سلیمانی ہیں، سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی ہیں، اسماعیل ہنیہ، وہ جتنے بھی مزاحمتی محاذ کے لوگ کی تصاویر لگی ہوئی تھی ان کو پھاڑا، ان کی بے حرمتی کی. اس کے بعد ناظرین اب یہ ہوا ہے کہ دمشق کے اندر ایران کے سفارت خانے پر حملہ ہوا ہے اور اس میں باغیوں نے ایران کے ایک اہم سفارتی آفیسر جو ہے اس کو قتل کر دیا. آپ اندازہ لگائیں ناظرین کہ کسی ملک کی سفارت خانے پہ حملہ، اس ملک کی سرزمین پہ حملہ ہوتا ہے اور وہاں پہ ان کے کسی سفارتی عملے کو، آفیسر کو قتل کر دینا، یہ ناظرین اس سے بھی بڑا جرم ہوتا ہے. اور یہ بڑے سید ان کا نام سید داؤد بطرف تھا اور یہ دمشق کے اندر ناظرین قتل ہوئے، جس کے بعد ایرانی گورنمنٹ نے بدلہ لینے کا اعلان کیا ہے. ایران اس کے بعد کیا کرے گا؟ کیا ایران بالکل اسی طرح سے اس کے اوپر باغیوں کی حکومت کے اوپر حملہ کرے گا یا کیا کرے گا؟ یہ بہرحال ناظرین معاملات کچھ اور طرح. اب ان کے پاس تو پاور بھی نہیں رہی. اگر ایران کی جانب سے حملہ بھی کیا جاتا تو ناظرین براہ راست یہ حملہ اسرائیل کے اوپر حملہ ہوگا، کیونکہ ایران کے جو پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے فوری طور پر اسرائیل سے کہا کہ وہ شامی علاقوں کو چھوڑ کے نکلے، جو کہ عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہے. تو اس کے بعد انہوں نے تو واضح طور پہ کہا کہ ہم علاقے نہیں چھوڑیں گے، لیکن اب ناظرین ان کو معاملات جو ہے وہ کافی خراب ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. اس کے بعد ناظرین ایک بڑا اہم خطاب کیا ہے سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی نے. انہوں نے کہا ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ شام جو ہے وہ مزاحمتی محور سے نکل گیا ہے، یعنی اب وہ مزاحمتی محور کے اندر بالکل موجود نہیں ہے. اور دوسرا انہوں نے کہا کہ جن کے ذہن کے اندر یہ غلط فہمی ہے کہ شام ایران کو پراکسیز کی ضرورت ہوتی ہے اسرائیل کے ساتھ جنگ کے لیے، تو وہ یاد رکھے ایران کو پراکسیز کی کوئی ضرورت نہیں، نہ ایران پراکسیز رکھتا ہے. ہاں البتہ جو ان کے خلاف لڑ رہے ہوتے ہیں ان کا ایران اتحادی ہوتا ہے. اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ آنے والے دنوں کے اندر ایک فیصلہ کن حملہ اسرائیل کے اوپر ہونے والا ہے اور یہ ہم کریں گے. واضح اور باشگاف انداز میں کہا ہے کہ جی ہم ایک بہت بڑا حملہ اسرائیل کے اوپر فیصلہ کن کریں گے. تو یہ ناظرین سمجھ لیجئے کہ ایران کی حکمت عملی کیا ہے. ایران یہ چاہتا ہے کہ اپنے آپ کو اتنا مضبوط کر لے کہ امریکہ اور اسرائیل کے اتحاد کا مقابلہ کرنے کے لیے وہ تمام اپنے الائز کو بھی اسی لیے مضبوط بنا رہا ہے تاکہ آنے والے دنوں کے اندر ایک تباہ کن جنگ کے لیے وہ اپنے ایک مضبوط اتحاد کے ساتھ میدان میں اترے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.